الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Fehmi Zuban Short Lecture Series by Noor Hidayat, Short Lecture number 19. क्या आप जानते हैं नेक लड़का और ठंडा पानी अरबी ग्रामर में सिर्फ अल्फाज नहीं बल्कि एक मुकम्मल कायदा रखते हैं और अगर सिर्फ ने मौसूफ के साथ एक भी चीज में मुखालफत कर दी तो पूरा जुमला गलत हो जाता है। आज हम सीखेंगे मुरक्कब तौसीफी आसान मिसालों और पक्के कायदों के साथ। अरबी में कम से कम दो अस्मा का ऐसा मजमुआ जिसमें एक इसम दूसरे इसम की सिफ्त बयान करे उसे मुरक्कब तौसीफी कहते हैं। इसके दो अज्जा होते हैं, मौसूफ और सिफ्त। मौसूफ जिस इसम की सिफ्त बयान की जाए मौसूफ कहलाता है। सिफ्त वो इसम जो मौसूफ की खूबी, हालत या कैफियत बताए सिफ्त कहलाता है। फॉर एग्जाम्पल वलदुन सॉलिहुन, वलदुन मौसूफ और सॉलिहुन उसकी सिफ्त है। नेक लड़का, माउन बारिदुन, माउन मौसूफ है, बारिदुन उसकी सिफ्त है। ठंडा पानी। मुरक्कब तौसीफी बनाने का कायदा। मुरक्कब तौसीफी में सिफ्त मौसूफ की ताबे होती है। सिफ्त अपने मौसूफ को फॉलो करती है चार पहलुओं से। वसअत कैपेसिटी, मारफा या नकरा। मौसूफ अगर मारफा हो तो सिफ्त भी मारफा होगी। मौसूफ अगर नकरा हो तो सिफ्त भी नकरा होगी। अदद नंबर, वाहिद मुसन्ना जमा। मौसूफ वाहिद होगा तो सिफ्त भी वाहिद आएगी। मौसूफ मुसन्ना है तो सिफ्त भी मुसन्ना होगी। इसी तरह अगर मौसूफ जमा है तो उसकी सिफ्त भी जमा आएगी। जिन्स, जेंडर, मुजक्कर या मोन्नस। मौसूफ मुजक्कर है तो सिफ्त भी मुजक्कर। मौसूफ मोन्नस है तो सिफ्त भी मोन्नस होगी। एराब, स्टेटस, रफा, नसब, जर। मौसूफ जिस एराबी हालत में होगा सिफ्त भी उसी हालत में होगी। एग्जाम्पल से समझते हैं कि सिफ्त किस तरह से मौसूफ को फॉलो करती है। वलदुन सालिहुन, वलदुन नकिरा, वाहिद, मुजक्कर, हालत रफा में इसम, मौसूफ है। सालिहुन इसको देखते हैं, नकिरा, वाहिद, मुजक्कर और हालत रफा में इसम है और मौसूफ को चारों पहलुओं में फॉलो कर रहा है। वुसअत कैपेसिटी, अदद नंबर, जिन्स जेंडर और एराब स्टेटस में। तो वलदुन मौसूफ, सालिहुन उसकी सिफ्त है। नेक लड़का, अल वलदु सालिहु, अल वलदु मौरिफ बिल्लाम इसम, वाहिद मुजक्कर हालत रफा में मौसूफ है। अस्सालिहु मौरिफ बिल्लाम इसम, वाहिद मुजक्कर हालत रफा में सिफ्त है और ये चारों पहलुओं में मौसूफ को फॉलो कर रहा है। अल वलदु मौसूफ है, अस्सालिहु इसकी सिफ्त। नेक लड़का। इन्हीं एग्जाम्पल की जगह आप मोनस इस्म लाकर प्रैक्टिस करके मुरक्कब तौसीफी की कंस्ट्रक्शन कर सकती हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट, अगर मुरक्कब तौसीफी में मौसूफ गैर आकिल की जमा हो तो सिफ्त आम तौर पर वाहिद मोन्नस आती है, लेकिन जमा मोन्नस
یا جمع مکسر بھی آ سکتی ہے۔ فار ایگزامپل ابواب مفتوحتن، ابواب جمع غیر عاقل ہے، بابن اس کا واحد اسم ہے دروازہ، مفتوحتن یہاں یہ صفت ہے، واحد مونث سے لے کر آئی گئی کیونکہ ابواب جمع غیر عاقل ہے، بند دروازے۔ اشہر معلومات، اشہر جمع غیر عاقل، شہر اس کا واحد ہے مہینہ، معلومات یہاں یہ جمع مونث سے لے کر آئی گئی، مقررہ یا معلوم مہینے، ایام معدودات اور ایام معدودات۔ پہلی اگزامپل میں دیکھیے ایام جمع غیر عاقل، یومن اس کا واحد ہے، معدودات واحد مونث سے لے کر آئی گئی۔ دوسری اگزامپل میں دیکھیے ایامن کے ساتھ جمع مونث سے لے کر آئی گئی، گنتی کے چند روز۔ مرکب توصیفی کا اردو ترجمہ کرتے وقت نکرہ موصوف کے ساتھ ایسا اور معرفہ موصوف کے ساتھ وہ اور صفت کے ساتھ جو کے الفاظ لگا کر ترجمہ کیا جا سکتا ہے۔ اگزامپل سے سمجھتے ہیں ہم۔ ولد صالح، ولد نکرہ واحد مذکر حالت رفع میں سب موصوف ہے، تو یہ ہمارا نکرہ موصوف ہے۔ صالح اس کی صفت ہے، تو ولدن کے ساتھ ہم لگائیں گے ایسا کیونکہ نکرہ موصوف ہے، اور صالحن کے ساتھ جو لگا کر اس کی ٹرانسلیشن کریں گے تو کیا ہوگی؟ ایسا لڑکا جو نیک ہے۔ الولد الصالح، الولد مورف باللام اسم واحد مذکر حالت رفع میں موصوف بن رہا ہے، الصالح مورف باللام اسم واحد مذکر حالت رفع میں صفت بن رہا ہے الولد کی۔ اب الولد معرفہ موصوف ہے تو ہم اس کے ساتھ وہ لگائیں گے اور صفت کے ساتھ جو لگا کر ٹرانسلیشن کریں گے، وہ لڑکا جو نیک ہے۔ آج ہم نے سیکھا کہ مرکب توصیفی میں صفت موصوف کی مکمل پیروی کرتی ہے، وسعت، عدد، جنس اور اعراب چاروں میں۔ زبان شارٹ لیکچر سیریز کے لیکچرز کو لائک اور شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔